ड्रामा सीरियल जानिसार की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। आखिरकार वो सीन आ ही चुका जिसका कई एपिसोड से इंतजार था, यानी दुआ और सरफराज का सामना। जी हाँ नाजरीन, अगली एपिसोड में दुआ और सरफराज का दबंग स्टाइल में आमना सामना होने वाला है। सरफराज इसी खोज में होता है कि कैसे भी करके नौशरवान की बीवी से मुलाकात हो जाए, और वो इसीलिए नौशरवान पे घर के बाहर इंतजार कर रहा होता है कि जब भी नौशरवान की बीवी कहीं बाहर जाएगी तो मैं उससे बाहर ही कहीं मुलाकात करने की कोशिश करूंगा। तो होता कुछ यूँ है कि दुआ एक स्टोर पे कुछ सामान लेने जाती है। जैसे ही वो घर से बाहर निकलती है तो सरफराज दुआ का पीछा करना शुरू हो जाता है। एक स्टोर पर दुआ सरफराज को देख लेती है और जाफर से कहती है कि इस आदमी की तमाम डिटेल्स मुझे चाहिए, कि ये आदमी कहाँ रहता है, क्या जॉब करता है। जाफर जब उससे जाकर देखता है तो वो सरफराज होता है। जाफर आके दुआ को कहता है कि बीबी जी, ये तो सरफराज है और ये नौशरवान साहब के ऑफिस में ही काम करता है और ये इंतहाई बदतमीज़ आदमी है। एक मरतबा नौशरवान साहब इसको ऑफिस से निकालने भी लगे थे तो ये मिन्नतें समझते खतने पर उतर आया और नौशरवान साहब ने माफ़ कर दिया। तो ये सब सुनकर बहुत हैरान और परेशान हो जाती है और वो जाफर से कहती है कि इसका मतलब है कि नौशरवान इसको जानते हैं और इससे मिल चुके हैं। अब दुआ को भी इस बात का डर लगने लगता है कि कहीं उसकी हकीकत ही नौशरवान के सामने ना आ जाए। तो दुआ उस तमाम चीज़ों को अच्छी तरह समझने के लिए अपने अम्मी अबू के घर चली जाती है और अपनी बहन फिजा से मिलती है और अपनी बहन फिजा से पूछती है कि सरफराज का रवैया अब भी तुम्हारे साथ बुरा है, क्या सरफराज मुझे जानते हैं। तो फिजा कहती है कि शुरू में रवैया बहुत अच्छा था, जब से आपका पता चला उन्हें तब से उनका रवैया दिन ब दिन मेरे साथ बदतर से बदतर होता गया। तो दुआ फिजा से कहती है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं जबकि उन्होंने कभी मुझे देखा है ना मुझसे मिले हैं। फिजा कहती है कि यही तो बात है, मुझे समझ नहीं आ रही कि क्यों वो तुम्हारे नाम से इतना चिढ़ते हैं। नाज़रीन, अब यहाँ पर दुआ और सरफराज का सामना होगा। सरफराज अपनी बीवी को लेने अपने ससुराल जाएगा और देखेगा कि उसके ससुराल के बाहर एक बड़ी सी गाड़ी और गार्ड्स खड़े होंगे और वो ये सोचने लग जाएगा कि आखिर इतना कौन बड़ा अमीर शख्स मेरे ससुराल का रिश्तेदार हो सकता है। सरफराज ये सब जानने के लिए बाहर ही रुक जाता है और दुआ फिजा से मिलकर अपने घर की तरफ जाने के लिए निकलेगी तो दरवाजे पर दोनों का आमना सामना होगा। सरफराज को बहुत बड़ा झटका लगेगा और वो दुआ को देखकर हैरान और परेशान हो जाता है और वो दुआ से सवाल करता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। दुआ उसे कहती है कि क्यों, मुझे यहाँ नहीं होना चाहिए, क्या तुम मुझे देखकर चौंक गए, क्या तुम मुझे देखकर यकीन नहीं कर पा रहे कि मैं यहाँ हूँ। सरफराज इतना हैरान होता है कि उसे इस बात का डर लग जाता है कि उसका भांडा अब फूट जाएगा। फिर दुआ सरफराज से कहती है कि तुम तो समझ रहे होगे कि मैं मर गई हूँ, क्योंकि जो हाल तुमने मेरा किया था, वो वक्त मैंने कितना अजियत में गुजारा है, अब से वो वक्त तुम गुजारोगे और मैं तुम्हें इस कदर तकलीफ और अजियत दूंगी। फिर दुआ कहती है कि मुझे तो अब पता चला है कि तुम मेरे बहनोई हो। नाजरीन, ये सारी बातें सोचकर सरफराज ऑफिस में बैठे हुए सख्त परेशान होता है कि अचानक दुआ वहाँ आ जाती है। सरफराज दुआ को देखकर कहता है कि तुम यहाँ, क्योंकि सरफराज को ये डर सता रहा होता है कि अगर नौशरवान को दुआ ने सब कुछ बता दिया तो वो मेरा क्या हशर करेगा। और दुआ कहती है कि तुम्हारे सामने मिसेस नौशरवान गजनवी खड़ी है। नाज़रीन, अब तो लगता है कि सरफराज के उल्टे दिन शुरू हो चुके हैं और दुआ अब तो नौशरवान को सब कुछ सच सच बता देगी कि ये कितना घटिया शख्स है और यही वो शख्स है जिसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की थी और अब मेरी बहन फिजा का जीना हराम किया हुआ है इस घटिया शख्स ने। नाज़रीन, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आने वाली एपिसोड के लिए आप कितना एक्साइटेड हैं। दानिश तैमूर और हिबा बुखारी की एक्टिंग आपको कैसी लगती है। अब तक के तमाम ड्रामाज में से ड्रामा सीरियल जानिसार को 10 में से कितने नंबर देंगे, क्योंकि ये ड्रामा अब तक के तमाम रिकॉर्ड ब्रेक कर चुका है। सरफराज दुआ का पीछा करना शुरू हो जाता है। एक स्टोर पर दुआ सरफराज को देख लेती है और जाफर से कहती है कि इस आदमी की तमाम डिटेल्स मुझे चाहिए, कि ये आदमी कहाँ रहता है, क्या जॉब करता है। जाफर जब उससे जाकर देखता है तो वो सरफराज होता है। जाफर आके दुआ को कहता है कि बीबी जी, ये तो सरफराज है और ये नौशरवान साहब के ऑफिस में ही काम करता है और ये इंतहाई बदतमीज़ आदमी है। एक मरतबा नौशरवान साहब इसको ऑफिस से निकालने भी लगे थे तो ये मिन्नतें समझते खतने पर उतर आया और नौशरवान साहब ने माफ़ कर दिया। तो ये सब सुनकर बहुत हैरान और परेशान हो जाती है और वह जाफर से कहती है कि इसका मतलब है कि नौशरवान इसको जानते हैं और इससे मिल चुके हैं। अब दुआ को भी इस बात का डर लगने लगता है कि कहीं उसकी हकीकत ही नौशरवान के सामने ना आ जाए। तो दुआ उस तमाम चीज़ों को अच्छी तरह समझने के लिए अपने अम्मी अबू के घर चली जाती है और अपनी बहन फिजा से मिलती है और अपनी बहन फिजा से पूछती है कि सरफराज का रवैया अब भी तुम्हारे साथ बुरा है,
کیا سرفراز مجھے جانتے ہیں؟ تو فضا کہتی ہے کہ شروع میں رویہ بہت اچھا تھا، جب سے آپ کا پتہ چلا انہیں تب سے ان کا رویہ دن بدن میرے ساتھ بدتر سے بدتر ہوتا گیا۔ تو دعا فضا سے کہتی ہے کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں جبکہ انہوں نے کبھی مجھے دیکھا ہے نہ مجھ سے ملے ہیں۔ فضا کہتی ہے کہ یہی تو بات ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں وہ تمہارے نام سے اتنا چڑھتے ہیں۔ ناظرین، اب یہاں پر دعا اور سرفراز کا سامنا ہوگا۔ سرفراز اپنی بیوی کو لینے اپنے سسرال جائے گا اور دیکھے گا کہ اس کے سسرال کے باہر ایک بڑی سی گاڑی اور گارڈز کھڑے ہوں گے، اور وہ یہ سوچنے لگ جائے گا کہ آخر اتنا کون بڑا امیر شخص میرے سسرال کا رشتہ دار ہو سکتا ہے۔ سرفراز یہ سب جاننے کے لیے باہر ہی رک جاتا ہے اور دعا فضا سے مل کر اپنے گھر کی طرف جانے کے لیے نکلے گی تو دروازے پر دونوں کا آمنا سامنا ہوگا۔ سرفراز کو بہت بڑا جھٹکا لگے گا اور وہ دعا کو دیکھ کر حیران و پریشان ہو جاتا ہے، اور وہ دعا سے سوال کرتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ دعا اسے کہتی ہے کہ کیوں، مجھے یہاں نہیں ہونا چاہیے۔ کیا تم مجھے دیکھ کر چونک گئے؟ کیا تم مجھے دیکھ کر یقین نہیں کر پا رہے کہ میں یہاں ہوں؟ سرفراز اتنا حیران ہوتا ہے کہ اسے اس بات کا ڈر لگ جاتا ہے کہ اس کا بھانڈا اب پھوٹ جائے گا۔ پھر دعا سرفراز سے کہتی ہے کہ تم تو سمجھ رہے ہوگے کہ میں مر گئی ہوں، کیونکہ جو حال تم نے میرا کیا تھا، وہ وقت میں نے کتنا اذیت میں گزارا ہے، اب سے وہ وقت تم گزارو گے اور میں تمہیں اس قدر تکلیف اور اذیت دوں گی۔ پھر دعا کہتی ہے کہ مجھے تو اب پتہ چلا ہے کہ تم میرے بہنوئی ہو۔ ناظرین، یہ ساری باتیں سوچ کر سرفراز آفس میں بیٹھے ہوئے سخت پریشان ہوتا ہے کہ اچانک دعا وہاں آ جاتی ہے۔ سرفراز دعا کو دیکھ کر کہتا ہے کہ تم یہاں، کیونکہ سرفراز کو یہ ڈر ستا رہا ہوتا ہے کہ اگر نوشروان کو دعا نے سب کچھ بتا دیا تو وہ میرا کیا حشر کرے گا۔ اور دعا کہتی ہے کہ تمہارے سامنے مسز نوشروان غزنوی کھڑی ہے۔ ناظرین، اب تو لگتا ہے کہ سرفراز کے الٹے دن شروع ہو چکے ہیں اور دعا اب تو نوشروان کو سب کچھ سچ سچ بتا دے گی کہ یہ کتنا گھٹیا شخص ہے، اور یہی وہ شخص ہے جس نے میری زندگی برباد کی تھی اور اب میری بہن فضا کا جینا حرام کیا ہوا ہے اس گھٹیا شخص نے۔ سرفراز دعا کا پیچھا کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک سٹور پر دعا سرفراز کو دیکھ لیتی ہے اور جعفر سے کہتی ہے کہ اس آدمی کی تمام ڈیٹیلز مجھے چاہیے، کہ یہ آدمی کہاں رہتا ہے، کیا جاب کرتا ہے۔ جعفر جب اس سے جا کر دیکھتا ہے تو وہ سرفراز ہوتا ہے۔ جعفر آ کے دعا کو کہتا ہے کہ بی بی جی، یہ تو سرفراز ہے اور یہ نوشروان صاحب کے آفس میں ہی کام کرتا ہے، اور یہ انتہائی بدتمیز آدمی ہے۔ ایک مرتبہ نوشروان صاحب اس کو آفس سے نکالنے بھی لگے تھے تو یہ منتیں سماجتے کرنے پر اتر آیا اور نوشروان صاحب نے معاف کر دیا۔ تو یہ سب سن کر بہت حیران و پریشان ہو جاتی ہے اور وہ جعفر سے کہتی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ نوشروان اس کو جانتے ہیں اور اس سے مل چکے ہیں۔ اب دعا کو بھی اس بات کا ڈر لگنے لگتا ہے کہ کہیں اس کی حقیقت ہی نوشروان کے سامنے نہ آ جائے۔ تو دعا اس تمام چیزوں کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے اپنے امی ابو کے گھر چلی جاتی ہے اور اپنی بہن فضا سے ملتی ہے اور اپنی بہن فضا سے پوچھتی ہے کہ سرفراز کا رویہ اب بھی تمہارے ساتھ برا ہے؟ کیا سرفراز مجھے جانتے ہیں؟ تو فضا کہتی ہے کہ شروع میں رویہ بہت اچھا تھا، جب سے آپ کا پتہ چلا انہیں تب سے ان کا رویہ دن بدن میرے ساتھ بدتر سے بدتر ہوتا گیا۔ تو دعا فضا سے کہتی ہے کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں جبکہ انہوں نے کبھی مجھے دیکھا ہے نہ مجھ سے ملے ہیں۔ فضا کہتی ہے کہ یہی تو بات ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں وہ تمہارے نام سے اتنا چڑھتے ہیں۔ ناظرین، اب یہاں پر دعا اور سرفراز کا سامنا ہوگا۔ سرفراز اپنی بیوی کو لینے اپنے سسرال جائے گا اور دیکھے گا کہ اس کے سسرال کے باہر ایک بڑی سی گاڑی اور گارڈز کھڑے ہوں گے، اور وہ یہ سوچنے لگ جائے گا کہ آخر اتنا کون بڑا امیر شخص میرے سسرال کا رشتہ دار ہو سکتا ہے۔ سرفراز یہ سب جاننے کے لیے باہر ہی رک جاتا ہے اور دعا فضا سے مل کر اپنے گھر کی طرف جانے کے لیے نکلے گی تو دروازے پر دونوں کا آمنا سامنا ہوگا۔ سرفراز کو بہت بڑا جھٹکا لگے گا اور وہ دعا کو دیکھ کر حیران و پریشان ہو جاتا ہے اور وہ دعا سے سوال کرتا ہے کہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ دعا اسے کہتی ہے کہ کیوں، مجھے یہاں نہیں ہونا چاہیے۔ کیا تم مجھے دیکھ کر چونک گئے؟ کیا تم مجھے دیکھ کر یقین نہیں کر پا رہے کہ میں یہاں ہوں؟ سرفراز اتنا حیران ہوتا ہے کہ اسے اس بات کا ڈر لگ جاتا ہے کہ اس کا بھانڈا اب پھوٹ جائے گا۔ پھر دعا سرفراز سے کہتی ہے کہ تم تو سمجھ رہے ہوگے کہ میں مر گئی ہوں، کیونکہ جو حال تم نے میرا کیا تھا، وہ وقت میں نے کتنا اذیت میں گزارا ہے، اب سے وہ وقت تم گزارو گے اور میں تمہیں اس قدر تکلیف اور اذیت دوں گی۔ پھر دعا کہتی ہے کہ مجھے تو اب پتہ چلا ہے کہ تم میرے بہنوئی ہو۔ ناظرین، یہ ساری باتیں سوچ کر سرفراز آفس میں بیٹھے ہوئے سخت پریشان ہوتا ہے کہ اچانک دعا وہاں آ جاتی ہے۔ سرفراز دعا کو دیکھ کر کہتا ہے کہ تم یہاں، کیونکہ سرفراز کو یہ ڈر ستا رہا ہوتا ہے کہ اگر نوشروان کو دعا نے سب کچھ بتا دیا تو وہ میرا کیا حشر کرے گا۔
और दुआ कहती है कि तुम्हारे सामने मिसेस नौशरवान गजनवी खड़ी है। नाज़रीन, अब तो लगता है कि सरफराज के उल्टे दिन शुरू हो चुके हैं और दुआ अब तो नौशरवान को सब कुछ सच सच बता देगी कि ये कितना घटिया शख्स है और यही वो शख्स है जिसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की थी और अब मेरी बहन फिज़ा का जीना हराम किया हुआ है इस घटिया शख्स ने। नाज़रीन, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आने वाली एपिसोड के लिए आप कितना एक्साइटेड हैं। दानिश तैमूर और हिबा बुखारी की एक्टिंग आपको कैसी लगती है? अब तक के तमाम ड्रामाज में से ड्रामा सीरियल जानिसार को 10 में से कितने नंबर देंगे, क्योंकि ये ड्रामा अब तक के तमाम रिकॉर्ड ब्रेक कर चुका है। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हर नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।
ہے۔